अस्सलाम वालेकुम। एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स 2024 की बड़ी अपडेट, जिसमें एएसआई के साथ दीगर और भी बहुत सारी जॉब्स हैं। कम तलीम वाले भी इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पूरे पाकिस्तान से मर्द और ख़वातीन के लिए एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स जॉब की अपडेट आज की वीडियो में आपको मिलने वाली है। लेकिन उससे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं हमारे यूट्यूब चैनल वर्ड से ऑनलाइन पे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑन कर लें। गवर्नमेंट के किसी भी अदारे की जॉब्स, गवर्नमेंट स्कीम, इंटरनेशनल लेवल्स पे वीज़े और आपको जो भी अपडेट आती हैं पाकिस्तान और इंटरनेशनल लेवल्स पे वीज़ा जॉब्स की भी, वो भी आपको तफसीलात की डिटेल से रोज़ाना की बुनियाद पे इंफॉर्मेशन इस चैनल के ज़रिए दी जाती हैं। अप्लाई करने के लिए और मुकम्मल इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वेबसाइट से जॉब सिटी ओपन करें, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर भी मिल जाएगा। स्पेलिंग आप इस टाइम स्क्रीन पर लिखे हुए देख रहे हैं। जब आप ये वेबसाइट ओपन कर लेते हैं तो सबसे पहले नंबर पर यहाँ पर आपको इंटरनेशनल लेवल्स पे वीज़ों की अपडेट मिलती हैं। घर बैठ के बगैर किसी इन्वेस्टमेंट के पैसे कमाने की तफसीलात की डिटेल्स और गवर्नमेंट के किसी भी अदारे की जॉब्स की इन्फॉर्मेशन रोज़ाना की बुनियाद पे चाहिए हो, आप आके अपडेट यहाँ पे जान सकते हैं। एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स जॉब 2024 का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ओपन करें। इन जॉब्स में अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे मुकम्मल इन्फॉर्मेशन की तफसीलात की डिटेल्स मिलेंगी। अप्लाई करने के लिए आपको मर्द और ख़वातीन दोनों अप्लाई कर सकते हैं, मैट्रिक से लेकर मास्टर तलीम तक। पूरे पाकिस्तान के मर्द और ख़वातीन इसके लिए अहल हैं। फुल टाइम वैकेंसीज़ के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका मेथड जानने से पहले आपको बता दें कि आपके पास डोमिसाइल, वैलिड आईडी कार्ड, मौजूदा तस्वीरें आपकी जो हो, आपने अपने रिज़ल्ट कार्ड और डोमिसाइल आपके पास लाजमी होगा, तभी आप अप्लाई कर सकेंगे। एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स में अप्लाई करने की असामियों की डिटेल्स के लिए आपको किस किस पोस्ट के लिए कितनी तलीमी काबिलियत चाहिए होगी। एएसआई के लिए 11वां स्केल रखा गया है। मर्द और ख़वातीन दोनों अप्लाई कर सकते हैं 158 असामियों के लिए। इसमें आपको कोटा रखा गया है पंजाब के लिए, सिंध के लिए, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, गिलगित बल्चिस्तान, आज़ाद जम्मू कश्मीर के लिए। इंटरमीडिएट तलीम वाले अप्लाई कर सकते हैं 18 साल से लेकर 30 साल तक। यूनिफॉर्म असामियों के लिए मर्द और ख़वातीन के लिए यहाँ पे क्राइटेरिया हाइट के साथ लिखा हुआ है कि मर्द हजरात की 5 फुट 6 इंच हाइट होनी चाहिए, फीमेल्स की 5 फुट 2 इंच हाइट होनी चाहिए। कारपोर्ट के लिए आपको 1002 असामियाँ लिखी हुई मिल जाएंगी। मर्द और ख़वातीन दोनों 7वें स्केल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको इसमें बता दें उम्र की हद 18 से 30 साल रखी गई है और मैट्रिक तलीम आपकी होनी चाहिए। ड्राइवर्स के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं 40 इस्लामिया है। इस्लामाबाद के लिए और ग्वादर के लिए 39 आपको कोटा रखा गया है। मैट्रिक पास के लिए एलटीवी और एचटीवी लाइसेंस होगा। वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस वाले 18 से 30 साल तक के अफराद अप्लाई कर सकेंगे। खतीब के लिए सिर्फ मर्द हजरात अप्लाई कर सकते हैं। सिंध से इसके लिए आपकी उम्र की हद 18 से 30 साल तो नहीं होनी चाहिए। एफएससी सेकंड क्लास सी ग्रेड की अगर आपकी तलीमी काबिलियत है और हाफ़िज़ कुरान, बीमा कुरान तजवीज़ भी आप जानते होंगे, तब आप अप्लाई कर सकेंगे। लैब अटेंडेंस के लिए बलूचिस्तान से असामी है। मैट्रिक साइंस किया और तस्लीम शुदा अदारे से आपकी टेक्नोलॉजी और डिप्लोमा सर्टिफिकेट, बीमा 2 साल, तजर्बा 18 से 30 साल तक के लिए। नर्सिंग असिस्टेंट के लिए 3 असामियाँ पंजाब सिंध से जितनी सीट्स हैं। मैट्रिक साइंस किया हो, तस्लीम शुदा किसी अदारे से और 1 साल का सर्टिफिकेट, 1 साल का डिप्लोमा और सर्टिफिकेट, बीमा 2 साल का तजर्बा चाहिए। नर्सिंग असिस्टेंट के लिए 18 से 30 साल तक के अफराद। एमटीडी ड्राइवर के लिए इसमें 10 असामियाँ हैं। ग्वादर और डिसेबल अफराद के लिए एक सीट है। प्राइमरी तलीम होनी चाहिए। वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। ट्रैफिक कानून के मुताबिक आपको इसकी इन्फॉर्मेशन और 18 से 35 साल तक के अफराद अप्लाई कर सकते हैं। ऑटो इलेक्ट्रिशंस के लिए ग्वादर में 2 असामियाँ हैं। मैट्रिक तलीम वाले तस्लीम शुदा ऑटो इलेक्ट्रिशन ट्रेनिंग सर्टिफिकेट, बीमा 2 साल का तजर्बा 18 से 30 साल के अफराद के लिए असामियाँ हैं। इसी तरह मैकेनिकल के लिए 1 असामी है, 18 से 30 साल मैट्रिक तलीम। वेल्डर के लिए 1 असामी, मैट्रिक पास, 18 से 30 साल इसकी उम्र होनी चाहिए। प्लम्बर के लिए 1 असामी, मेडल पास, प्लम्बर ट्रेनिंग सर्टिफिकेट, बीमा, पाइप फिटिंग का 2 साल का तजर्बा 18 से 30 साल तक के अफराद। इसी तरह वेटर और पेंटर के लिए 2 असामियाँ, मिडल पास, इसमें सर्टिफिकेट, बीमा, गाड़ियों की डेंटिंग पेंटिंग में 2 साल का तजर्बा 18 से 30 साल उम्र। मोची के लिए इसमें आपको प्राइमरी पास, मुतलका शोबे में 2 साल का तजर्बा 18 से 30 साल उम्र।
درزی کے لیے ایک اسامی، پرائمری پاس، متعلقہ شعبے میں 2 سالہ تجربہ 18 سے 30 سال۔ نائب کاسب کے لیے صرف مرد حضرات اپلائی کر سکتے ہیں۔ 3 اسامیوں کے لیے گوادر ڈسیبل پرسن کے لیے ایک اسامی ہے، پرائمری تعلیم اور 18 سے 30 سال تک کے لیے اسامیاں ہیں۔ ویٹر کے لیے صرف مرد حضرات کے لیے 11 اسامیاں ہیں۔ گوادر اسلام آباد اور ڈسیبل افراد کے لیے پرائمری بیمہ، متعلقہ شعبے میں 2 سال کا تجربہ 18 سے 30 سال، اور اس طرح باورچی کے لیے اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں 20 اسامیاں ہیں، جس میں پرائمری پاس پاکستان کھانے پکانا جانتا ہے اور 18 سے 30 سال عمر۔ میس کے لیے صرف مرد حضرات گوادر میں ایک اسامی ہے، پرائمری پاس بیمہ، متعلقہ شعبے میں 2 سال کا تجربہ 18 سے 30 سال، اور مالی کے لیے 4 اسامیاں گوادر میں 4 ہیں، پرائمری پاس، متعلقہ شعبے میں 2 سال تجربہ اور 18 سے 30 سال ہونی چاہیے۔ کارپینٹر کے لیے صرف مرد حضرات کی ایک اسامی، پرائمری پاس 18 سے 30 سال عمر، اور کارپینٹر کے لیے ہی ایک اسامی کی تفصیلاً آپ کو 18 سے 30 سال کے پرائمری تجربہ ہونا چاہیے۔ ان جاب میں اپلائی کے خواہش مند حضرات آفیشیلی ویب سائٹ کے ذریعے اپلائی کر سکیں گے۔ اگر کسی امیدوار کو آن لائن رجسٹر کروانے میں کوئی دشواری کا سامنا ہے تو آفیشیلی ویب سائٹ پہ فارم ڈاؤن لوڈ کر کے مکمل فل شدہ فارم دیے گئے ہیں، جس کے قریبی آپ نے جو آپ کو جو اشتہار ملے گا 15 دن کے اندر آپ نے ڈاکومنٹس بھیجنے ہیں۔ امیدواروں کو ہدایت کی جاتی ہے رجسٹریشن کے 2 طریقے ہیں، صرف ایک طریقہ استعمال کریں، بذریعہ امیدواروں کی رجسٹریشن کینسل کر دی جائے گی، یا آپ آن لائن بھیجیں یا مینولی طور پہ بھیجیں۔ ایک سے زیادہ اسامیوں کے لیے خواہش مند افراد اسامی کے لیے علیحدہ رجسٹریشن کروائیں۔ درخواست جو دینا چاہتے ہیں ان کے پاس جو میں نے بتا دیا آپ کے پاس ویلڈ آئی ڈی کارڈ، ڈومیسائل، موجودہ تصویریں اور اپنے متعلقہ تعلیمی قابلیت رزلٹ، آپ کے پاس رزلٹ کارڈ ہونے چاہیے، ڈپلومے ہونے چاہیے۔ رجسٹریشن کا عمر اشتہار کی شناخت سے 15 دن تک جاری رہے گا۔ مقررہ تاریخ کے بعد وصول ہونے درخواستوں کو زیر غور نہیں لایا جائے گا۔ ڈسیبل افراد جو اپلائی کرنا چاہتے ہیں، حاضر ملازمین جو سرکاری یا فوج کے ہیں وہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں، این او سی کا ان کا لازمی ہونا چاہیے، اور کوئی بھی مجرمہ یعنی کہ کوئی بھی آپ نے کوئی بھی مسئلہ کوئی کیس نہ پہ ہوا ہو، اے ایس ایم میں اپلائی کرنے کے اہل نہیں ہوں گے۔ 18 سال سے کم افراد اپلائی کرنے کے اہل نہیں ہیں۔ اس میں اپلائی کرنے کے لیے جو اس کی کیٹیگریز رکھی گئی ہیں، اس میں آپ کو ابتدائی ٹیسٹ جو کلیئر کرنا ہوگا، یونیفارم اسامیوں کے لیے امیدواروں کو 1 میل کا ڈور ٹیسٹ کلیئر کرنا ہوگا، متعلقہ میڈیکل اور ٹیسٹ درجہ ذیل متعلقہ جو قریبی ٹیسٹ سینٹر میں ہوں گے وہ آپ کو یہاں پہ لکھے ہوئے نظر آ جاتے ہیں۔ اب اس میں سے آپ اپنے نزدیکی کوئی بھی چوز کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے تحریری امتحان اور پریکٹیکل ٹیسٹ جو ہوگا اس میں لیب اٹینڈنس کے ساتھ یونیفارم اسامیوں کے لیے اے ایس آئی کارپورٹ اور سیول اسکیل 6 سے 5 تک امیدواروں کے لیے، اور پریکٹیکل ٹیسٹ لیب اٹینڈنس، نرسنگ اسسٹنٹ اور تمام لوکر اسامیوں کے لیے 1 سے 5 تک امیدواروں کے لیے ہے۔ امیدوار دوسرے شہر سے آئیں گے اور ٹی اے ڈی اے نہیں ملا جائے گا۔ آپ کو بتا دیں کہ آپ نے اس کے لیے جو اپلائی کرنا ہے آفیشیلی ویب سائٹ کے ذریعے، آج ہی چونکہ یہ ویکینسیز آئی ہیں، ابھی ان کی آفیشیلی ویب سائٹ پہ اس کا اپلائی شروع نہیں ہوا۔ جو ہی اس کا اپلائی شروع ہوگا آپ کو سب سے پہلے جیسے اپڈیٹ دی گئی ہے اور اس کی لاسٹ ڈیٹ کے ساتھ ان کی آفیشیلی ویب سائٹ کے ذریعے آپ اپلائی کر سکیں گے۔ وقت سے پہلے آپ کو یہ نوٹیفیکیشن اور اپڈیٹ اس لیے دی جا رہی ہیں کہ آپ اپنے ڈاکومنٹس اور یہ ساری ڈیٹیلز اپنے پاس یاد رکھیں، کیونکہ یہ مینولی طور پہ آن لائن اپلائی بھی ہو سکے گا، اور اس کی تفصیلاً انفارمیشنز کی جو ڈیٹیلز ہیں آپ کو ویب سائٹ ہماری سے جاب سٹی کے ذریعے دی جا رہی ہیں۔ دیگر اس طرح کی کسی بھی اسامیوں کی تفصیلات کی ڈیٹیل، چاہے وہ گورنمنٹ سکیمز ہی ہوں، وہ بھی آپ آ کے روزانہ کی بنیاد پہ جان سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ کے ذریعے انٹرنیشنل لیولز پہ جاب ویزوں کی تفصیلات کی ڈیٹیلز ہوں، وہ بھی آپ روزانہ کی بنیاد پہ جان سکتے ہیں۔ اور یوٹیوب چینل ورڈ سے آن لائن کو اگر آپ فرسٹ ٹائم وزٹ کر رہے ہیں، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن آن کرنے سے آپ کو روزانہ کی بنیاد پہ اپڈیٹ بھی ملیں گی۔ اس لیے چینل کو اپنے دوست احباب کے ساتھ سوشل میڈیا کے ذریعے شیئر کرنا مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔